जन्ना है। मैं कहूंगा अहमद इब्न हंबल तू भी नहीं समझा, जरा समझ हमसे। अली खुद कसीमुन नारी वल जन्ना नहीं, तूने साबित किया हुब्बे अली कसीमुन नारी वल जन्ना है। अंता अस्लुद्दीन, दीन की असल तू खुद है, तू खुद कसीमुन नारी वल जन्ना है। तू, तेरी वजह से लोग जाएंगे, तू असल है, तू जो पहले जा रहा है वो अव्वल मन यदखुलिल जन्ना है। अमीरुल मोमिनीन चेहरे देकर इधर करेंगे, चेहरे देकर उधर करेंगे। ये समझ में बात नहीं आई कि ईमान देख के करते तो बात सही थी, चेहरे देखने वाली बात क्या है? अमीरुल मोमिनीन को वहां आराफ पर देखकर कुछ लोगों के चेहरे खिल उठेंगे, अली जन्नत की तरफ भेजेंगे, कुछ के चेहरे उधर जाएंगे, अली जहन्नम की तरफ भेजेंगे। जब भी मैं मेराज पर गया, मुझ मोहम्मद से खुदा ने कहा जमीन पे जाकर मेरा सलाम अली को देना और अली वालों को भी बताना कि अली का रब अली को सलाम देता है। उस दिन आंखें खुल जाएंगी। अन्नासु नयामुन, अली कह रहे हैं लोग सो रहे हैं। इज़ा मातू, जब मर जाएंगे, इंतबहू, तो इनकी आंखें खुल जाएंगी, इन्हें हकीकत का पता चलेगा। रिसालत माँ असहाब के महफिल में है, फरमा रहे हैं अव्वलु मन यदखुलुल जन्ना अली इब्न अबी तालिब, पहला शख्स जो जन्नत में दाखिल होगा वो अली इब्न अबी तालिब होगा। आप खुश हो गए, वहां लोग नाराज हो गए। उनका रसूलुल्लाह ये कैसे हो सकता है, आपके होते हुए कोई पहले जन्नत चला जाए? ये नहीं हो सकता, ये हमारा दिल नहीं मानता, हम इसे तस्लीम नहीं करते। रिसालत में आपने फरमाया मैं जब जन्नत में जा रहा हूँगा, मेरे आगे आगे लिवाए हम थामे अली इब्न अबी तालिब जन्नत में दाखिल होंगे। नबी ने फरमाया अमीरुल मोमिनीन का अदब देखें, अमीरुल मोमिनीन का तवाज़ु देखें। कोई और इंसान होता, कोई भी अली के अलावा कोई भी होता, कितना करता, यहाँ तवाज़ु देखें। इरशाद फरमाते हैं या रसूलुल्लाह ये तो आपका शरफ है, मैं अगर पहले जाऊंगा तो आपके ज़िम्न में पहले जाऊंगा, मैं पहले दरवाजा खोलने जाऊंगा, मैं आपके प्रोटोकॉल का हिस्सा होऊंगा, पहले तो आप जाएंगे, मैं जो पहले जा रहा हूं ये कोई मेरा पहले जन्नत में जाना नहीं है, मैं तो तुफेली हूंगा, मैं ज़िम्न में जन्नत में जाऊंगा। ये तवाज़ु है अली इब्न अबी तालिब का। अब सुने जो हकीकत रसूल खुदा ने इरशाद फरमाई। रसूल खुदा इरशाद फरमाते हैं या अली अंत अस्लुद्दीन व मिनारुल हिदाया व गायतुल हुदा। ए अली, तू तुफेल में नहीं जाएगा, तू किसी के ज़िम्न में जन्नत में नहीं जाएगा। अंत अस्लुद्दीन, दीन की असल तू खुद है, तू खुद कसीमुन नारी वल जन्ना है, तू, तेरी वजह से लोग जाएंगे, तू असल है, तू जो पहले जा रहा है वो अव्वल मन यदखुलिल जन्ना है, तू बिल असाला जन्नत में सबसे पहले जाएगा। न फकत तू सबसे पहले जन्नत में जाएगा, जन्नत में जो भी जाएगा वो तेरी वजह से जाएगा। अलल आराफ रिजालुन, सूरह आराफ पर रजुल होगा, मर्द होगा, कुल्लुहुम बिसीमाहुम, सबको चेहरों से पहचान लेगा। चेहरे देख के कहेगा जन्नत जाओ, चेहरा देख के कहेगा जहन्नम जाओ। जन्नत और जहन्नम किस पे मिलता है, चेहरे पे या दिल पे? ईमान है तो जन्नत मिलेगी, ईमान नहीं है, निफाक है दिल में तो जहन्नम मिलेगी। कुरान क्या कह रहा है? कुरान कह रहा है चेहरे देखकर, जो आराफ पर है अमीरुल मोमिनीन चेहरे देखकर इधर करेंगे, चेहरे देखकर उधर करेंगे। ये समझ में बात नहीं आई कि ईमान देख के करते तो बात सही थी, चेहरे देखने वाली बात क्या है? अमीरुल मोमिनीन को वहां आराफ पर देखकर कुछ लोगों के चेहरे खिल उठेंगे, अली जन्नत की तरफ भेजेंगे, कुछ के चेहरे उधर जाएंगे, अली जहन्नम की तरफ भेजेंगे। चेहरे दिल का हाल बताते हैं। यहाँ आप अली का जिक्र सुना, आपके चेहरे खिल गए, कुछ जो यहाँ नहीं बैठे हैं उनके चेहरे उतर जाते। ये चेहरे से पहचानना अली का काम है, चेहरे से दिल पहचानना। अली अंत अस्लुद्दीन, तू असल दीन तो खुद है, तो खुद कसीमुन नारी वल जन्ना है। अहमद इब्न हंबल का बेटा कहीं बैठा था, आप जैसे किसी जवान ने, आप भी बाजार में खुल के अली के फजाइल बयान करें, मत डरें, डरने की बात ही कोई नहीं है। वो हुक्मरान वो है, सब कुछ उसके हाथ में है, तो फिर जो पार्टी रूलिंग पार्टी हो वो तो नहीं डरते ना, ठीक है ना? तो आप रूलिंग पार्टी हैं, ताकत आपके पास है, कुव्वत आपके पास है, अली आपके साथ है, खूब अली के फजाइल बयान करो। आप जैसा एक जवान अली के फजाइल बयान कर रहा था, कहा अली कसीमुन नारी वल जन्ना है। ये जो अहमद इब्न हंबल का बेटा था, इसने कहा गुलूब हो गया,
یہ تو صرف خدا دیتا ہے، جنت خدا دیتا ہے اور جہنم خدا دیتا ہے، یہ تو تم نے غلو کر دیا۔ اس نے کہا تم ہو کون؟ کہا میں امام کا بیٹا ہوں۔ امام احمد ابن حنبل کا کہا جا اپنے باپ سے جا کے پوچھ لے، ہے نا، میں نے تو جاہل سے کیا الجھنا، جا اپنے باپ سے جا کے پوچھ لے۔ یہ باپ کے پاس آیا، کہا میرے ایک دوست تھا بازار میں ملا تھا، وہ غلو کر رہا تھا۔ کہا کیا؟ کہا علی قسیم النار والجنہ ہے۔ یہ غلط ہے نا؟ بابا نے احمد ابن حنبل نے کہا اچھا دوسری روایت پوچھتا ہوں، یا علی لا یبغضک الا منافق ولا یحبک الا مؤمن، بتا یہ روایت صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے؟ اس نے کہا یہ تو نسائی میں بھی ہے، تمام صحاح میں بھی ہے، ہماری مسانید میں بھی ہے، یہ روایت تو بہت زیادہ ہے۔ یہ روایت سمجھے کیا ہے؟ اے علی تجھ سے محبت نہیں کرے گا مگر مومن، تجھ سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق۔ تو اس احمد ابن حنبل نے پوچھا بیٹا بتا مومن کہاں ہوگا؟ مومن کہاں ہوگا؟ بیٹے نے کہا جنت میں۔ کہا منافق کہاں ہوگا؟ کہا جہنم میں۔ کہا تو کسے غلو کہتا ہے؟ یہ تو عین حدیث ہے کہ علی قسیم النار والجنہ ہے۔ میں کہوں گا احمد ابن حنبل تو بھی نہیں سمجھا، ذرا سمجھ ہم سے، علی خود قسیم النار والجنہ نہیں، تو نے ثابت کیا ہے حب علی قسیم النار والجنہ ہے۔ ذات علی کی بات نہیں ہو رہی ہے، یہ حب علی ہے۔ علی کی محبت جنت اور جہنم تقسیم کرتی ہے، ذات علی جو چاہے۔ علی قسیم النار والجنہ، علی انت اصل الدین، اصل دین تو ہے، وانت منار الہدایہ، ہدایت کا مینار تو ہے، تیرے بغیر کوئی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، صراط مستقیم تو ہے۔ نہ فقط سب سے پہلے تو جنت میں جائے گا بلکہ جنت میں آنے والا آخری فرد بھی وہ ہوگا جو علی ولی اللہ کہنے والا ہوگا۔ انت منار الایمان وغایت الہدا، یہ میں آپ کو سمجھا نہیں سکتا۔ ہدایت کی غایت، ہدایت کی انتہا، یعنی ہدایت شروع بھی تجھ سے ہوتی ہے، ہدایت کی انتہا بھی تو ہے۔ یا علی تو کسی کے طفیل میں نہیں، تیرے طفیل سے سب جنت میں جائیں گے۔ جنت میں کسی کو تمام انسان تمام اعمال جمع کر لیں، جمع کر کے خدا کی بارگاہ میں پیش کریں، تمام انسانوں کے نیک اعمال ایک انسان کو جنت نہیں دلا سکتے۔ جنت کو پہچانا نہیں ہے یہ جو سمجھتے ہیں ہم اپنے عمل سے جنت میں چلے جائیں گے، نہیں، تو صرف تم نہیں، ساری دنیا کے سارے انسانوں کا عمل ایک انسان کو جنت میں نہیں بھیج سکتا۔ پھر کیسے جنت میں جائیں گے؟ علی کی برکت سے جنت میں جائیں گے۔ اگر علی قسیم النار والجنہ نہ ہو تو پھر کسی کو جنت نہیں ملے گی۔ علی تیری حکمرانی ہے، یا علی تو فیل میں نہیں جائے گا، تو اصل دین ہے، تو مینار ہدایت ہے، تو غایت خدا ہے، جنت تیری مشتاق ہے۔ اس کے بعد ایک جملہ کہا کہ جب بھی میں معراج پر گیا وہاں خدا نے مجھ سے کہا ان اللہ یقرع علی السلام۔ جب بھی میں معراج پر گیا مجھ محمد سے خدا نے کہا زمین پہ جا کر میرا سلام علی کو دینا اور علی والوں کو بھی بتانا کہ علی کا رب علی کو سلام دیتا ہے۔ نہیں سمجھے اس کا مطلب کیا ہے؟ رسول خدا ارشاد فرما رہے ہیں، میں بہت مختصر بیان کر رہا ہوں، اسے اگر میں کھول کے بیان کروں، میرا موضوع یہ نہیں ہے، میرا موضوع یہ ہے صرف کہ علی وہاں بھی حکمران ہیں، جو وہاں حکمران ہے وہ یہاں ہمیشہ حکمران ہے، زمین پہ کسی اور کی حکمرانی نہیں ہو سکتی۔ رسول خدا اس کانٹیکس میں کہ پہلا شخص علی داخل ہوگا، علی نے کہا یہ تو آپ کا شرف ہے، کہا نہیں اصل تو ہے، نہ فقط جنت تیری مشتاق ہے، میں جب بھی خالق کے پاس گیا جنت کا خالق تیرا مشتاق ہے، تجھے سلام کہتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور ہماری ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کے پاس بر وقت پہنچتی رہے۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔